आप जान चुके हैं। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले बात करते हैं कोरोना की। तो कोरोना के वार ने किए सैकड़ों अफराद बीमार। जनूबी पंजाब में 24 घंटों में 332 अफराद कोरोना का शिकार। मुल्तान और डेरा गाजी खान से एक एक शख्स रिपोर्ट हुआ। रहीम यार खान से 68, मुल्तान से 58 केसेस रिपोर्ट हुए। बहावलपुर से 57, डीजी खान से 49 अफराद कोरोना में मुब्तला हुए। सरगोधा 48, बहावलनगर राजनपुर से 16 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। आपको बता रहे हैं कोरोना के वार जारी हैं। जनूबी पंजाब में 24 घंटों में 332 अफराद कोरोना का शिकार हुए हैं। रहीम यार खान में 68, मुल्तान से 58 कोरोना केसेस रिपोर्ट हुए। बहावलपुर से 57, डीजी खान से 39 अफराद कोरोना में मुब्तला हुए हैं। रहीम यार खान में ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी पर कोरोना के कारीवार। ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी में मजीद 17 अफराद कोरोना का शिकार हो गए हैं। ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी में कोरोना से मुतासरा अफराद की तादाद 50 हो गई है। कोरोना से मुतासरा अफराद में तदरीसी अमला और तलबा शामिल हैं। मुतासरा अफराद में 12 खातीन और 5 मर्द भी शामिल हैं। आपको बता रहे हैं रहीम यार खान में ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी पर कोरोना के कारीवार। ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी में मजीद 17 अफराद कोरोना का शिकार हुए। ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी में कोरोना से मुतासरा अफराद की तादाद 50 हो गई है। कोरोना से मुतासरा अफराद में तदरीसी अमला और तलबा भी शामिल हैं। मुतासरा अफराद में 12 खातीन और 5 मर्द शामिल हैं। कोरोना के वार जारी हैं। ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी पर कोरोना के कारीवार। ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी में मजीद 17 अफराद कोरोना वायरस का शिकार हो गए हैं। कोरोना टेस्ट किट्स अब मेडिकल स्टोर से बआसानी दस्तयाब होगी। कोरोना से बचाव के लिए ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी का ये बड़ा फैसला सामने आया है। टेस्ट किट्स मेडिकल स्टोर्स पर फरोख्त करने की इजाजत दे दी गई है। रैपिड टेस्ट किट से अब घर बैठे टेस्ट हो सकेगा। मरासला भी जारी कर दिया गया है। कोरोना टेस्ट किट्स अब मेडिकल स्टोर से बआसानी मिल सकेंगी। कोरोना से बचाव के लिए ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी का ये बड़ा फैसला सामने आया है। टेस्ट किट्स मेडिकल स्टोर्स पर फरोख्त करने की अब इजाजत दे दी गई है। रैपिड टेस्ट किट से अब घर बैठे टेस्ट बआसानी हो सकेगा। मरासला भी जारी कर दिया गया है। टेस्ट किट्स मेडिकल स्टोर्स पर फरोख्त करने की इजाजत दे दी गई है। कोरोना से बचाव के लिए ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी का यह बड़ा फैसला सामने आया है। कोरोना टेस्ट किट्स अब मेडिकल स्टोर से बआसानी मिल सकेंगी। रैपिड टेस्ट किट से अब घर बैठे टेस्ट आसानी हो सकेगा। मरासला जारी कर दिया गया है। टेस्ट किट्स मेडिकल स्टोर्स पर फरोख्त करने की इजाजत दे दी गई है। कोरोना से बचाव के लिए ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी का बड़ा फैसला सामने आया है। कोरोना टेस्ट किट्स अब मेडिकल स्टोर से बआसानी दस्तयाब होंगी। इसी पर मजीद बात कर लेते हैं तैयब सैफ से। जी तैयब सैफ, बताइएगा अब मेडिकल स्टोर से भी कोरोना टेस्ट किट्स मिल जाएंगी? तैयब, अगर आप हमें सुन पा रहे हैं तो बताइएगा कोरोना टेस्ट किट्स अब हर मेडिकल स्टोर से मिल सकेंगी? बिल्कुल, ये एक बड़ा अहम फैसला सामने आया है कि इससे पहले वो तमाम लोग जिन्होंने अपना कोविड का टेस्ट करवाना होता था तो उनको तकरीबन 6,000 से लेके 8,000 रुपए तक मुफ्त लेबॉर्ट्रीज को अदा करने होते थे। यहाँ के वो सरकारी अस्पतालों में जाते थे तो उनको 2-2 दिन या 3-3 दिन तक इंतजार करना पड़ता था और उसके बाद जाके उनको उनके टेस्ट की जो रिपोर्ट्स हैं वो हासिल होती थी। लेकिन अब ड्राफ्ट ने बकायदा तौर पर यह अहकाम जारी कर दिए हैं कि जो रैपिड एक्शन टेस्ट है वो फौरी तौर पर किया जा सकता है और उसकी जो किट्स हैं अब बाजार के अंदर आम दस्तयाब होंगे मेडिकल स्टोर से। जी सही है तैयब सैफ, आपका शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। बहावलपुर में कोरोना की मस्बत शरह 17% तक जा पहुंची है। डायरेक्टर इमरजेंसी विक्टोरिया अस्पताल डॉक्टर आमिर बुखारी की आवाम को कोरोना एसओपीज एहतियात करने की अपील भी की गई है। इसी पर मजीद तफसीलात जान लेते हैं महमूद जहीर से। जी महमूद। बहावलपुर में कोरोना की सूरत एक बार फिर से खराब होने लगी है। महकमा सेहत ने भी इसी हवाले से बहावलपुर के मुख्तलिफ इदारों को लेटर लिखा कि कोरोना बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, जिसके बायस इदारों को फौरी तौर पर बंद कर दिया जाए। इस्लामिया यूनिवर्सिटी भी इसी तनाजुर में बंद की गई। कितने केसेस डेली रोजाना की बुनियाद पर आ रहे हैं जानते हैं। इस वक्त डायरेक्टर इमरजेंसी हैं हमारे साथ विक्टोरिया अस्पताल के आमिर बुखारी साहब। जी इस सवाल बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
हमारे पास जो नंबर ऑफ केसेस हैं उनकी तादाद बढ़ती जा रही है कोरोना की। लास्ट 4 डेज में हमारे पास कुछ 65 केसेस ऐसे हैं जो कोरोना के अलामात के साथ आए थे, उनकी रिपोर्टें पॉजिटिव आई हैं। तो जो नॉर्मली ऑन एन एवरेज तकरीबन 10 से 12 केस सिर्फ BBH से रिपोर्ट हो रहे हैं। और तो लोगों को ये एहतियात करने की ज़रूरत है कि जो बूस्टर डोज अवेलेबल है राउंड द क्लॉक एमरजेंसी में और 3-4 जो बहावलपुर के और सेंटर्स में, तो बूस्टर डोज लगवाना बहुत ज़रूरी है। ऐसे मरीज़ जिनको 6 महीने पूरे हो चुके हैं, जो इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज़ हैं, जिनको शुगर ब्लड प्रेशर है, इनकी उम्र ज़्यादा है, उनको बूस्टर डोज लगवाने की ज़रूरत है। कुछ वबा भी आई हुई है, लोग खांस रहे हैं, बहुत ज्यादा नजला है, क्या ये भी कोरोना समझा जाए या फौरी तौर पर क्या टेस्ट करवाया जाए? जरा लोगों की इन्फॉर्मेशन के लिए, वैसे तो लोगों के पास बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है, लेकिन चूंकि 5वीं लहर है, थोड़ी सी मजीद इन्फॉर्मेशन दें आप, कौन सा कोरोना आया हुआ है, कौन से टेस्ट करवाएं, क्या एहतियात करें? जी बिल्कुल, ये जो ओमिक्रॉन वेरिएंट है इसमें भी बिल्कुल वही अलामात हैं जो बाकी हैं। जिस्म में दर्द है, बुखार है, सांस का चढ़ना है, और ऐसा बुखार जो 2-3 दिन में दवाइयों के साथ रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा, क्योंकि मेनली वायरल इलनेस है। तो 3 से 4 दिन के बाद भी जो बुखार दवाइयों के साथ ठीक नहीं हो रहा, तो ऐसे मरीजों को अस्पताल लेके आएँ और रिपोर्ट करें और उनको कोविड टेस्ट करवाएं, HRCT किया जा सकता है और उनका इलाज है। और एक्सरे भी करवाया जा सकता है? जी बिल्कुल, छाती इनिशियल स्टेज जो है वो एक्सरे भी चेक करवाया जा सकता है, लेकिन फौरी एहतियात की जरूरत है। बहुत ज्यादा तादाद में भावलपुर में केसेस बढ़ रहे हैं। इंटीमेट कर रहे थे डॉक्टर आमिर बुखारी। बहुत जरूरत है महमूद जहीर, आपका शुक्रिया। तिब्बी सहूलियात में फरावानी के लिए अमली इकदामात, हेल्थ कार्ड के लिए 25 अरब का बकाया फंड जारी कर दिया गया है। यूनिवर्सल हेल्थ इंश्योरेंस प्रोग्राम पर 60 अरब का फंड रखा गया है। हुकूमत 400 अरब का बजट 3 सालों में खर्च करेगी। यूनिवर्सल हेल्थ इंश्योरेंस प्रोग्राम पर 60 अरब का फंड रखा गया है। तिब्बी सहूलियात में फरावानी के लिए अमली इकदामात, हेल्थ कार्ड के लिए 25 अरब का बकाया फंड जारी। यूनिवर्सल हेल्थ इंश्योरेंस प्रोग्राम पर 60 अरब का फंड रखा गया है। हुकूमत 400 अरब का बजट 3 सालों में खर्च करेगी। आपको बता रहे हैं तिब्बी सहूलियात में फरावानी के लिए अमली इकदामात, हेल्थ कार्ड के लिए 25 अरब का बकाया फंड जारी। यूनिवर्सल हेल्थ इंश्योरेंस प्रोग्राम पर 60 अरब का फंड रखा गया है। हुकूमत 400 अरब का बजट 3 सालों में खर्च करेगी। डीजी खान वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार से मुख्तलिफ वफूद की मुलाकातें। चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री, बार एसोसिएशन, ट्रेडर्स और PTI के वफूद की मुलाकातें हुई हैं। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार का इस मौके पर कहना था, पसमानदा इलाकों की तरक्की के लिए पहली बार हकीकी मानों में काम हो रहा है। जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट को मुकम्मल इंतजामी और माली खुद मुख्तारी दे दी गई है। अब जनूबी पंजाब के शहरियों को काम के लिए लाहौर नहीं जाना पड़ेगा। सनतकारों, ताजिरों के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल किए जाएंगे। आपको बता रहे हैं डीजी खान वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार से मुख्तलिफ वफूद की मुलाकातें हुई हैं। आगे बढ़ते हुए आपको बताते हैं, पाकिस्तानी हैं पर कौमी शनाख्ती नहीं है। मियांवाली में रहायश पजीर जनूबी वजीरिस्तान के दिलतानी कबाइल का पुरअमन एहतजाज। कहते हैं वो पाकिस्तानी हैं लेकिन शनाख्ती कार्ड के हसूल के लिए रुल रहे हैं। नादरा बच्चों और खातीन का शनाख्ती कार्ड जारी नहीं कर रहा है। इसी पर मजीद बात कर लेते हैं अख्तर मजाज से। जी अख्तर मजाज, बताइएगा ये क्या मामला है? कुल मियांवाली में रिहाइश पजीर जनूबी वजीरिस्तान के दुल्तानी कबाइल के जो अफराद हैं, ये प्रेस क्लब के सामने पुरअमन एहतजाज कर रहे हैं और इनका मुतालबा ये है कि इनको ID कार्ड जो है FRC जो है जारी किया जाए, ताकि ये अपने बच्चों के ID कार्ड बना सकें, अपनी खवातीन के जो है शनाख्ती कार्ड बना सकें। और उसके अलावा इनकी जानिब से मुतालबा किया जा रहा है कि इनके बच्चों को तालीम के हवाले से बेफाम की जरूरत है, वो भी मुयस्सर नहीं। इस हवाले से इनसे बात कर लेते हैं। क्या कहेंगे, आपके पास कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं वहां की और आपका क्या मुतालबा है बुनियादी? जी सर, हम दोतानी कबाइल जनूबी वजीरिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं। हम पाकिस्तानी हैं। हमारे पास नादरा का कंप्यूटराइज कार्ड भी है। 1970 से पहले सब कुछ डॉक्यूमेंट्स पूरे हैं। हम बहुत अरसे दराज से यहाँ मियांवाली में रहते हैं। हमें अभी साउथ वजीरिस्तान जाने में तकलीफ है, किराए ज़्यादा हैं, कसीर तादाद में लोग यहाँ रहते हैं। हमारे स्कूलों के सिस्टम, हमारे हॉस्पिटल्स के सिस्टम सब कुछ कार्ड्स पे हैं। लिहाजा मौजूदा लोकल नादरा हमारे FRC करके हमारे बच्चों को बेफाम ID कार्ड यहाँ से जारी किया जाए। ख्वातीन हजरात है, हमारा बल्दियात इलेक्शन आने वाला है, यानी कि सब कुछ कार्ड पे होता है। लिहाजा हम ये AC से, DC साहब से, चेयरमैन नादरा से, यहाँ के AD साहब से, सब इदारों से दरख्वास्त की जाती है, अपील की जाती है कि हमारा ID कार्ड यहाँ पे इशू और बनाया जाए।
جی بالکل، جیسا کہ آپ نے سنا، ان کی جانب سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں اس قبیلہ کے لوگ جو ہیں وہ میاں والی میں موجود ہیں، اور ان کی جانب سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ نادرہ کو احکامات دیے جائیں اور ان کے آئی ڈی کارڈ، جن کے بچوں کے آئی ڈی کارڈ نہیں بنے، ان کے آئی ڈی کارڈ بنائے جائیں تاکہ وہ اپنی تعلیم کا ان کے آئی ڈی کارڈ بنائے جائیں۔ اختر مجاز آپ کا شکریہ۔ میپکو کے سر پر نجکاری کا خطرہ منڈلانے لگا، میاں چنو میں میپکو ملازمین کا احتجاج، دفاتر کو تالے لگا کر احتجاجی کیمپ میں دھرنا دیا، حکومت سے نجکاری کا فیصلہ واپس لینے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ مزید بات کر لیتے ہیں فخر الزمان سے، جی بتائیے۔ جی بالکل، اس وقت موجود ہوں میاں چنو وابڈا دفتر میں، جہاں پر وابڈا ملازمین جو ہیں حکومت کے خلاف ایک بار پھر سے سراپا احتجاج ہے۔ ملازمین کی جانب سے یہ مطالبہ کیا جاتا ہے کہ حکومت جو ہے وابڈا نجکاری کا فیصلہ جو ہے وہ فی الفور واپس لے، فوری بھرتی کرے تاکہ جو موجودہ ملازمین کام کر رہے ہیں ان پر برڈن کم ہو سکے۔ اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ہائیڈرو یونین کے چیئرمین شرافت علی صاحب۔ بتائیے گا سر، کیا کہیں گے آپ؟ ایک دفعہ پھر سے حکومت کے خلاف سراپا احتجاج ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم آئے دن حکومت یہ اعلان کرتی ہے کہ ہم نجکاری کر رہے ہیں، ہم یہ نجکاری کسی صورت قبول نہیں کریں گے۔ ہماری لاشوں سے گزر کر یہ نجکاری ہو سکتی ہے، ورنہ نہیں ہو سکتی۔ ہم مزدوروں نے قربانیاں دی ہیں اس کے لیے، آئے دن ہمارے ملازمین حادثات کا شکار ہو رہے ہیں، اور نہ ہمیں کوئی نئی بکٹ کرین دی جا رہی ہیں، نہ معیاری ٹی این پی دی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے حادثات ہو رہے ہیں، اور نئی بھرتیاں نہیں ہو رہی۔ مزدوروں پر یہ لوڈ اور زیادہ بڑھ رہا ہے، جس کی وجہ سے حادثات ہو رہے ہیں، اور مہنگائی کے مطابق تنخواہوں میں اضافہ نہیں ہو رہا، جس کی وجہ سے ہر ملازمین پریشان ہے، محکمے کی وجہ سے بھی پریشان ہے، کام کی لوڈ کی وجہ سے بھی پریشان ہے، اور مزید کمی انہوں نے جو آئے دن یہ ہم پر لاگو کرتے ہیں کہ ہم نجکاری کر دیں گے، نجکاری کر دیں گے، یہ ہم کسی صورت قبول نہیں ہونے دیں گے۔ اور یہ میں محکمہ اور گورنمنٹ کو یہ باور کرانا چاہتا ہوں، ہماری لاشوں سے گزر کر یہ نجکاری ہو سکتی ہے، ورنہ نہیں ہو سکتی۔ مزدور متحد ہیں اور ہم ہر قربانی سے دریغ نہیں کریں گے انشاءاللہ۔ ہاں جی بالکل، چیئرمین کا کہہ رہا ہے کہ حکومت جو ہے وہ قربانی نجکاری کے سے فیصلے دریغ کو نہیں کریں گے۔ آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ تحصیل جتوئی میں بھی آٹا نایاب ہو گیا، یوٹیلیٹی سٹور پر گزشتہ ایک ماہ سے آٹا غائب ہے۔ اسی پر مزید تفصیلات جان لیتے ہیں رانا عمران سعیدی سے، جی بتائیے گا۔ اس وقت میں موجود ہوں تحصیل جتوئی کے یوٹیلیٹی سٹور پر اشیاء خرد و نوش کے ساتھ آٹے کی اگر بات کی جائے تو آٹا جو ہے گزشتہ ایک ماہ سے بالکل جو ہے غائب ہے۔ یوٹیلیٹی سٹور پر حکومت کی جانب سے اس کی سپلائی بند کر دی گئی ہے۔ چکیوں پر اگر بات کی جائے تو اوپن مارکیٹ میں آٹے کی جو قیمتیں ہیں وہ آسمانوں سے باتیں کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ 3032 روپے فی من کے حساب سے جو ہے شہری جو ہے آٹا خرید رہے ہیں۔ یوٹیلیٹی سٹور پر 1900 روپے فی من جو ہے آٹا ان کو ملتا تھا، لیکن اب جو ہے شومی قسمت وہ بھی جو ہے شہریوں کو دستیاب نہیں ہے۔ بتائیے گا جی، آٹا آپ کو ملا ہے؟ یہاں پر آپ آئے ہیں۔ آٹا تو نہیں ملا ابھی۔ اچھا، کیا کہنا چاہتے ہیں؟ ملنا چاہیے بھائی، غریبوں کے لیے حکومت کا حق بنتا ہے بھائی، یہاں دستیاب ہونا چاہیے۔ چکر لگا رہے ہیں، نہیں مل رہا بھائی۔ اچھا جی، اب مطالبہ کیا ہے؟ مطالبہ یہ ہے کہ مہربانی کر کے یوٹیلیٹی سٹور پہ ملنا چاہیے آٹا غریبوں کو۔ غریبوں کو آٹا ملنا چاہیے۔ میرے ساتھ بزرگ خاتون بھی موجود ہیں، اماں جی سے بات کر کے دیکھتے ہیں۔ اماں جی بتائیے گا، کیا لینے آئے ہیں یہاں پر؟ ہم آٹا لینے آئے ہیں، سب سودا لینے آئے ہیں۔ آٹا ملا ہے؟ نہیں، آٹا نہیں ملا جی۔ اچھا، یہاں پر یوٹیلیٹی سٹور کے جو انچارج ہیں ان سے بات کرتے ہیں۔ بھائی بتائیے گا، آٹے کی جو سپلائی ہے وہ کتنے دن سے جو ہے تعطل کا شکار ہے؟ لاسٹ مرتبہ پچھلے 5 جنوری تک آئی تھی، اس کے بعد سپلائی ہمارے پاس نہیں آ رہی آٹے کی۔ اچھا، باقی تقریباً چیزیں ہیں، چینی وغیرہ، گھی مل رہا ہے، دال چنا، سفید چنا، وہ سفید چنا نہیں ہے اور دال چنا نہیں ہے۔ سرف جو ہے اس کی کون سی کوالٹیز ہے آپ کے؟ صرف ہمارے پاس صوفی 12 کمپنی کا پڑا ہے۔ اچھا جی، بالکل شہری جو ہیں وہ پریشان دکھائی دے رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ بھی حکومت شہری وقت جو پریشان ہے۔ ہیں، ان کا شکریہ۔ لیا چک 146 میں سیوریج سسٹم جواب دے گیا ہے۔ گورنمنٹ گرلز اسکول کے باہر سیوریج کا پانی جمع ہو گیا ہے۔ سیوریج کا پانی جمع ہونے پر اساتذہ اور طالبات کا احتجاج جاری ہے۔ اسی پر مزید بات کر لیتے ہیں زاہد سرفراز سے، جی زاہد۔
یا کہ نواحی چک 146 کے اندر یہاں پر موجود گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول کے باہر جو ہے سیوریج کا گندے تالاب بنے ہوئے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ چک کے اندر جگہ جگہ جو ہے سیوریج کے گندے پانی کے تالاب بننے کی وجہ سے جہاں پر جو طلبہ طالبات ہیں ان کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. جبکہ گرلز اسکول کے باہر جو سیوریج کے گندے پانی کے تالاب بننے کی وجہ سے جب طالبات جہاں پر اسکول آتی ہیں، اسٹاف اسکول آتا ہے تو ان کو مشکلات کا سامنا ہوتا ہے، ان کے کپڑے خراب ہوتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر بدبو کی وجہ سے جو طالبات اور اسکول کا جو پڑھائی کا نظام مکمل طور پر متاثر ہو چکا رہ گیا ہے. اس وقت طالبات اور اسٹاف جو سراپا احتجاج ہے اور مطالبہ کر کے فوری طور پر یہاں پر صفائی کی صورتحال کو بہتر بنایا جائے. ہیڈ مسٹریس موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. میڈم صاحب بتائیے گا کیا مشکلات ہو رہی ہیں؟ ہاں جی، ہم لوگ گاڑی پہ آتے ہیں جس وقت تو کئی گاڑیوں کے ایکسل بھی ٹوٹ چکے ہیں. گاڑیاں جو ہے وہ گندے پانی کی وجہ سے آگے تک نہیں آ سکتی. ہمیں کبھی تو باہر وہ اتار دیتے ہیں، گیٹ کے سامنے نہیں لا کے اتارتے. دوسرا مچھر پیدا ہوتا ہے جس کی وجہ سے ڈینگی اور دوسری قسم کے بچوں کو بخار ہونا، ملیریا وغیرہ ایسی وبائیں پھیلنے کا خدشہ ہے. تو یہ گندا پانی بدبو کا سبب ہے اور گندگی بھی ہے اسکول کے باہر. تو اس لیے ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ چک کی صفائی کا انتظام کیا جائے اور سڑکیں اور سیوریج وغیرہ کا انتظام کیا جائے. ڈینگی کا خطرہ ضرور پیدا ہو رہا ہے. بیٹا آپ کیا کہیں کہ جب آپ گزرتے ہیں تو کتنی مشکل ہوتی ہے آپ کو؟ بہت زیادہ مشکل ہوتی ہے. کیا مطالبہ ہے آپ کا؟ کہ یہ صاف کروایا جائے، صاف کروایا جائے. بیٹا آپ کا کیا مطالبہ ہے؟ یہاں سے سارا گندا پانی ہٹایا جائے اور ہمارے اسکول کی چار دیواری کو مضبوط بنایا جائے اور ہمارے اسکول میں کمروں کی کمی ہے اور کمرے بھی بنوائے جائیں. جی بالکل جی، یہاں پر یہاں پر طالبات ہیں ان کا یہی بتانا ہے کہ گرلز اسکول کے ساتھ چار دیواری کے بالکل ساتھ جو ہے گندے پانی کے سیوریج کے تالاب بننے کی وجہ سے چار دیواری جو ہے مکمل طور وہ کر رہ گئی ہے، جس کی وجہ سے کسی بھی وقت کوئی جو بڑا حادثہ ہے وہ پیش آ سکتا ہے. کوئی بڑا حادثہ رونما ہو سکتا ہے. زاہد آپ کا شکریہ. احمد پور شرقیہ کے مکین صاف پانی نہ ملنے پر غمگین شہر کا مین واٹر فلٹریشن پلانٹ 2 سال سے غیر فعال ہے. اسی پر مزید بات کر لیتے ہیں عمران اکبر سے. جی عمران. شرقیہ میں واٹر فلٹریشن کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو پلانٹ جو ہے وہ لگائے گئے ہیں. موجودہ حکومت نے اس بات پر بہت ہی توجہ کرتے ہوئے یہاں پر جو ہے پلانٹ نصب کرائے ہیں. تقریباً بتایا گیا کہ 22 کے قریب جو ہے وہ پلانٹ نصب کرائے گئے ہیں، جس میں سے چند جو ہے ابھی تک جو ہے وہ بند ہے. اس وقت احمد پور شرقیہ جو محمود پارک میں پلانٹ لگایا گیا وہاں پر موجود ہیں اور میرا کیمرہ مین اگر دکھا سکے تو یہ تالا لگا ہوا ہے یہاں پر اور بالکل جو ہے یہ ابھی بند حالت میں ہے. یہاں سے شہری لوگ جو ہے ابھی کوئی بھی فائدہ نہیں اٹھا رہے. اس وقت شہری ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی بات کریں گے. کیا خرچہ سوسی یہ پلانٹ بڑا تھا کتنے وال پانی شانی کی میں بھریں دے سو بند ایسی پانی کیا نہیں تھا کرے غزین عباسی صاحب نے بڑھوایا دہی کو غور کریں کھلوا میں ان کے بعد اتنا خرچہ بھی تھا لیکن یہ پلانٹ بند ہے. پانی کی تنگ ہے، گرمی اتو آندھی بھی ہے. انہوں کو آخو مہربانی کریں بھی جڑا نا کو کھلوا میں. ہاں جی، شہریوں نے اب مطالبہ کیا ہے موجودہ جو ہے مقامی ایم پی اے صاحب ہیں ان سے کہ پلانٹ نصب کرائے گئے ہیں، اب ان کو چالو بھی کرایا جائے تاکہ لوگ جو ہے. عمران آپ کا شکریہ. آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. واپس آئیں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک. ڈی جی خان شہر میں کتے کاٹنے کے واقعات میں اضافہ. وزیر اعلیٰ پنجاب کے نوٹس پر ڈویژنل انتظامیہ متحرک ہو گئی. ڈی جی خان ڈویژن میں آوارہ کتوں کی تلفی مہم شروع کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. اسی پر مزید بات کر لیتے ہیں اپنے نمائندے رضا ملک سے. جی بتائیے گا. جی بالکل، ڈیرہ غازی خان میں آوارہ کتوں کے کاٹنے کے حوالے سے واقعات میں اضافے کے پیش نظر اگریسو بنیادوں پر آوارہ کتوں کے خلاف جو ہے وہ مہم چلانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. اس حوالے سے محکمہ صحت، لوکل گورنمنٹ اور محکمہ لائف سٹاک کو آن بورڈ لے کر مشترکہ ٹیمیں جو ہیں وہ تشکیل دے دی گئی ہیں اور اس حوالے سے تمام اسٹرے ڈاگز ہیں ان کے حوالے سے لائحہ عمل تیار کیا گیا ہے. کمشنر ڈیرہ غازی خان لیاقت علی چٹھا ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر، ایک تو بہت ہی افسوسناک واقعہ پیش آیا اور اس میں جو ہے اب ان کو معطل بھی کر دیا گیا ہے. مزید اب کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں آوارہ کتوں کی تلفی کے حوالے سے اور ایسا واقعہ دوبارہ پیش نہ آئے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ بڑا انفارچون انسیڈنٹ ہوا ہے جی. ایک اسکول کے بچے کو کتوں نے ان کے پیچھا کیا جس سے وہ ڈر اور خوف سے گرایا اور اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے. اسی طرح رات بھی ایک عام شخص کو ایک آوارہ کتے نے کاٹا ہے جس کی ویکسینیشن وہاں سے DHU ہاسپٹل سے ہو گئی ہے. تو یہ شہر میں کافی اس چیز کی یہ چیز نظر آ رہی ہے. کل سے ہم نے اس کی ایک پوری کیمپین شروع کی ہے. ایک تو پہلے جس بچے کی ڈیتھ ہوئی ہے اس سلسلے میں جو ذمہ دار تھے، جو اس میں کارپوریشن کے ذمہ دار تھے اور پرنسپل تھا وہاں اس اسکول کا اور 1122 والے تھے، ان کی سسپینشن کا ہم نے متعلقہ ڈپارٹمنٹس کو لکھ دیا ہے
कि वो इनको सस्पेंड करें और इनके तहत पीडा एक्ट के तहत मूव करें। इसके अलावा हमने पूरी डिवीजन में एक कैंपेन शुरू की है और तमाम जो अर्बन एरियाज़ हैं वहाँ पे जो सीओ कॉरपोरेशंस हैं वो ज़िम्मेदार होंगे और रूरल एरिया में सेक्टर यूनियन काउंसिल इसके ज़िम्मेदार होंगे कि वो इन कुत्तों की तल्फी करें। हमारे तमाम हॉस्पिटल्स में BHU, RHC, THQ और DHQ में कुत्तों के काटने की वैक्सीन हर जगह अवेलेबल होगी। जी बिल्कुल, इस सफर को जो है वो तेज कर दिया गया। हमारा कुत्तों की तल्फी के हवाले से जो लाहे अमल तय किया गया उसमें कुत्तों को जो है वो डिवीजन बदल भी किया जाएगा। आपका शुक्रिया। मुनशियात फरोशी और कब्जा माफिया के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। पुलिस फोर्स मुआशरे की बेहतरी के लिए मुकम्मल तैयार है। पुलिस के मामलात पर अफसरान से रोजाना ब्रीफिंग ली जाती है। रोही से गुफ्तगू के दौरान उनका मजीद क्या कहना था, आइए आपको सुनवाते हैं। एज ए रीजनल पुलिस ऑफिसर मुल्तान मेरी चंद एक प्रायोरिटीज़ हैं कि इस रीजन के अंदर जितने डिस्ट्रिक्ट्स हैं और जो मुल्तान शहर है ख़ास तौर पर उसके ऊपर क्राइम कंट्रोल के लिए फोकस किया जाए। हमारी इस वक्त जो टीम है ऑफिसर्स की वो बड़ी वाइब्रेंट है और बहुत ही प्रोएक्टिव टीम है। जहाँ जहाँ हमें माइनर एडजस्टमेंट की ज़रूरत थी वो हमने CPO और DPOs के साथ मिलके उसकी एडजस्टमेंट ऑलरेडी कर दी है और मैं समझता हूँ कि ये टीम अगर भरपूर तरीके से इसी तरह काम करेगी तो ख़ासी इम्प्रूवमेंट नज़र आएगी आपको लॉ एंड ऑर्डर में, क्राइम में और बाकी चीज़ों में। तो मेरी प्रायोरिटीज़ में से शामिल है कि ऑर्गेनाइज क्राइम हम किसी तरह से नहीं होने देंगे, चाहे वो मुल्तान हो, चाहे वो कोई और डिस्ट्रिक्ट हो, चाहे वो छोटे से छोटा एरिया हो। ऑर्गेनाइज क्राइम का मतलब है कि हम मनशियात, इसके अलावा जो गैम्बलिंग डेन्स हो गए, कब्ज़ा माफिया, इसके अलावा किसी किस्म की ऑर्गेनाइज्ड एक्टिविटी जो क्रिमिनल कैटेगरी में आती है वो हम बिल्कुल अलाउ नहीं करेंगे और उसके ऊपर ज़ीरो टॉलरेंस रखी जाएगी। आपने रिसेंटली देखा होगा कि काफ़ी सारे इवेंट्स मुल्तान में और खानेवाल के इलेक्शन हो गए, ये रीसेंट पास्ट में हमने मैनेज किए और अल्लाह की मेहरबानी से जो जितना फीडबैक हमें पब्लिक की तरफ से, मीडिया की तरफ से, अपने सीनियर्स की तरफ से आया है वो खासा पॉजिटिव है। ये शो करता है हमारी कमिटमेंट को कि जी हम अपनी पुलिस फोर्स को इस मुआशरे की बेहतरी के लिए इस्तेमाल करने की भरपूर हमारी ख्वाहिश भी है और इंशाल्लाह हमारी कोशिश भी रहेगी। क्राइम ज़ाहिर है हमारी प्रायोरिटी है। हमारा फोकस जो है अगर आप सुबह देखें तो सबसे पहले मेरी नज़र जो है वो डिफरेंट न्यूज़पेपर्स पे पड़ती है कि जी हमारे डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर क्या एक्टिविटीज़ हो रही हैं पुलिस से रिलेटेड, क्राइम से रिलेटेड क्या इश्यूज़ हैं और उनके ऊपर मेरी तमाम ऑफिसर्स के साथ बात होती है। उसके बाद क्राइम फिगर्स जो हैं उनको एनालाइज किया जाता है कि जी इस वक्त मुल्तान के अंदर कितनी रॉबरीज हुई, कितनी डकैती हुई, कितनी स्नैचिंग है। इसके अलावा जो माइनर्स के अगेंस्ट जो क्राइम अगेंस्ट वुमेन है वो किस तरह से चल रहा है, कब्ज़े के कोई शिकायत आ रही हैं, ये तमाम इश्यूज़ जो है वो अर्ली मॉर्निंग ही उसके ऊपर बाकायदा फोकस करके और उसको देखा जाता है कि हम किस तरफ जा रहे हैं, आया हम पॉजिटिव डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं या उसके अंदर कोई फर्दर इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। वेलकम बैक। प्राइवेट कॉलेजेस में BS ऑनर्स में को एजुकेशन पर पाबंदी आयद कर दी गई है। पाबंदी की खिलाफ वर्जी पर कॉलेजेस का इल्हाक मंसूख कर दिया जाएगा। BS ऑनर्स की डिग्री के लिए तलबा और तालिबात की अलहदा क्लासेस होंगी। एक कैंपस में BS ऑनर्स की कंबाइंड क्लासेस की इजाजत नहीं होगी। प्राइवेट कॉलेजेस में स्टाम्प पेपर पर बयान हल्फी जमा कराना होगा। डिग्री का इल्हाक लेने के लिए 28 फरवरी फॉर्म जमा कराने की आखिरी तारीख है। प्राइवेट कॉलेजेस BS ऑनर्स की चेक लिस्ट के मुताबिक फॉर्म जमा करवाएंगे। इसी पर मजीद बात कर लेते हैं अकमल सोमरो से। जी अकमल, बताइएगा, को एजुकेशन पर पाबंदी लगा दी गई है प्राइवेट कॉलेजेस में और इस पर इम्प्लीमेंटेशन कब से होगा? जी बिल्कुल, इस पर इम्प्लीमेंटेशन फौरी तौर पर होगा। इस हवाले से DPI कॉलेजेस पंजाब की जानिब से एक साब्ता भी मुकर्रर किया गया है। इसके तहत एक ही कैंपस में BS ऑनर्स की मखलूत क्लासेस होने की इजाजत नहीं होगी और प्राइवेट कॉलेजों को स्टाम्प पेपर पर बयान हल्फी जमा कराना होगा। और अगर कोई प्राइवेट कॉलेज जिसको BS ऑनर्स में दाखिलों की इजाजत दी जाएगी तो इस पाबंदी की खिलाफ वर्जी करता है तो इस कॉलेज का इल्हाक भी मनसूख कर दिया जाएगा। और ये बिल्कुल वाज़ेह कर दिया है कि एक क्लासरूम में लड़के और लड़कियां नहीं पढ़ सकते। इसी तरह BS ऑनर्स डिग्री के लिए इल्हाक लेने का जो शेड्यूल जारी किया गया है उसकी आखिरी तारीख 28 फरवरी मुकर्रर की गई है
اور پرائیویٹ کالجوں کو یہ ہدایت جاری کی گئی ہے کہ وہ بی ایس آنرز کی جو چیک لسٹ ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے منظور کی ہے اس کے مطابق اپنے فارم ایفیلیشن کے لیے جمع کرائیں گے، جس کے بعد ٹیمیں انسپیکشن کریں گی اور کالجوں کو بی ایس آنرز کے ڈگری پروگرام میں داخلوں کی اجازت دی جائے گی۔ جی اس کے بعد اجازت دی جائے گی۔ ٹھیک، اکمل سومرو، آپ کا شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ وزیراعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا دورہ ڈیرہ غازی خان۔ وزیراعلیٰ کا جاری ترقیاتی منصوبوں کا جائزہ لینے کے لیے شہر کا دورہ۔ وزیراعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے خود گاڑی ڈرائیو کی۔ وزیراعلیٰ نے پل ڈور بیوٹیفیکیشن پروجیکٹ کا دورہ کیا۔ وزیراعلیٰ نے گدائی روڈ کا جائزہ بھی لیا ہے، آپ کو بتا رہے ہیں۔ وزیراعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا دورہ ڈیرہ غازی خان۔ وزیراعلیٰ کا جاری ترقیاتی منصوبوں کا جائزہ لینے کے لیے شہر کا دورہ کیا گیا۔ وزیراعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے خود گاڑی ڈرائیو کی ہے۔ ملتان کمشنر ڈاکٹر ارشاد احمد کا یونین کونسل 38 اور 39 کا دورہ۔ کمشنر نے ڈبل پھاٹک اور اطراف صفائی صورتحال کا جائزہ لیا۔ کمشنر نے ترقیاتی کاموں اور واسع اسکیموں کا بھی جائزہ لیا ہے۔ کمشنر کا صلاح الدین ڈوگر پارک کا بھی دورہ کیا گیا ہے، حالت زار کا جائزہ لیا گیا۔ شہریوں کی ڈاکٹر ارشاد احمد سے یہ ملاقات ہوئی ہے اور ان کو مسائل بھی بیان کیے گئے ہیں۔ مظفر گڑھ میں ڈپٹی کمشنر سید موسیٰ رضا کی زیر صدارت پرائس کنٹرول کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے۔ انجمن تاجران شوگر ڈیلرز ایسوسی ایشن کے عہدیداروں کی بھی شرکت، ضلعی انتظامیہ کے افسران اور کریانہ ایسوسی ایشن کے نمائندے بھی شریک ہوئے۔ ڈپٹی کمشنر کا اس موقع پر کہنا تھا کہ مصنوعی مہنگائی کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی، تاجر اور شہری گرا فروشوں کے خلاف کارروائی میں ساتھ دیں۔ رحیم یار خان میں جنوبی پنجاب کے دوسرے بڑے تعلیمی ادارے گورنمنٹ خواجہ فرید گریجویٹ کالج میں زولوجی ڈپارٹمنٹ کا 3 روزہ سائنٹیفک ایگزیبیشن میلے کا آج دوسرا روز ہے۔ اسی پر مزید بات کر لیتے ہیں عامر ڈوگر سے۔ جی عامر، بتائیے۔ یار خان میں گورنمنٹ خواجہ فرید پوسٹ گریجویٹ کالج میں زولوجی ڈپارٹمنٹ کے زیر اہتمام سائنٹیفک ایگزیبیشن کا میلہ سجا ہوا ہے، جس میں بڑی تعداد میں لوگ آ رہے ہیں، پروفیسرز آ رہے ہیں اور بچوں کی جو مخفی صلاحیتوں سے انہوں نے جو پروجیکٹس پیش کیے اس کو خوب جو ہے سراہا جا رہا ہے۔ پرنسپل پروفیسر ڈاکٹر محمد اجمل بھٹی ہمارے سے موجود ہے۔ سر، کیا کہنا چاہیں گے کہ شاندار بچوں کی کاویاں یہاں پہ دکھائی دے رہی ہیں، اس کو آپ کس طرح سے سوچتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ گورنمنٹ خواجہ فرید گریجویٹ کالج رحیم یار خان میں یہ 3 روزہ زوالوجی ڈپارٹمنٹ کے زیر اہتمام سائنسی نمائش ہو رہی ہے۔ میں عموماً کہا کرتا ہوں کہ بدقسمتی سے ہمارے ہاں تعلیمی سلسلہ کو اس انداز سے بہتر نہیں جیسا دنیا میں ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم سائنسی طور پر بچوں کو اس انداز کے پروجیکٹ کرانے پہ مائل کریں۔ جب وہ پروجیکٹ کریں گے تو ظاہر ہے کہ نئی چیزیں ان کے ذہن میں آئیں گی، کوئی ہم نئی چیزیں تخلیق کر پائیں گے۔ ابھی تک تو ہم لکیر کے فقیر ہیں، یہ ہماری بدقسمتی ہے۔ امت مسلمہ میں کہیں بھی آپ دیکھیں کوئی یونیورسٹی، کوئی ادارے اس انداز سے نہیں ہیں کہ جس میں وہ نئی چیزوں کو پروڈیوس کر سکیں۔ تو دنیا کے ترقی یافتہ ممالک میں یہی تعلیمی ادارے ہیں جو بچوں کو اس انداز سے ان کی گرومنگ کرتے ہیں اور آگے بڑھ کر وہ نئی سائنسی ایجادات کرتے ہیں۔ تو میں بہت خوش ہوں، ڈپارٹمنٹ کے تمام اساتذہ نے، بچوں نے بڑا بھرپور اس میں جناب اعلیٰ وہ پارٹیسپیشن کیا اور آج بہت سارے لوگ اس کو اپریشیٹ بھی کر رہے ہیں۔ 30 سے زائد پروجیکٹس ہیں اور بچے بھی پر امید ہیں کہ ان کی کئی ہفتوں کی محنت سے جو پروجیکٹس انہوں نے پیش کیا ہے، پروجیکٹس پیش کیے گئے۔ عامر، آپ کا شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے اور اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے۔